रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप सब पाकिस्तान की अवाम की तरह इस हुकूमत की जो नाकामी है बर्दाश्त कर रहे हो, और आजकल जिस तरीके से ख़ास तौर पे महंगाई ने पाकिस्तान की अवाम को परेशान कर दिया है, जिस तरीके से पाकिस्तान के अवाम तारीख़ी महंगाई का सामना कर रहा है, और जिस तरीके से हुकूमत ने पाकिस्तान के अवाम को, पाकिस्तान के गरीब अवाम को इस मुश्किल वक्त में लावारिस छोड़ा है, वो सब आपके सामने है। हम समझते हैं कि जब पाकिस्तान के अवाम तारीख़ी महंगाई का सामना कर रही हैं तो उसका दौरान हमारा, चाहे वो पेट्रोल का कीमत हो, चाहे वो गैस का कीमत हो, उनको चार दफ़ा हुकूमत की तरफ से एक महीने में बढ़ाना ना सिर्फ नाइंसाफ़ी है, जुल्म है, नालायकी है, बहुत बड़ा ज़्यादती है। और हुकूमत ने मुसलसल इस किस्म के गरीब दुश्मन पॉलिसीज़ अपनाए हैं, और बात वो गरीब के करते हैं। इसी बात पे हम समझते हैं कि ये हुकूमत के जो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट इनके ख़िलाफ़ चार्ज शीट है वो हमारा इस वक्त का मुआशी सूरत हाल है कि पाकिस्तान जिसके पास इतना ज़्यादा पोटेंशल है, इतना ज़्यादा इकोनॉमिक स्कोप का पोटेंशल है कि हमारा वो वाहिद मुल्क है इस पूरा रीजन में जिनकी इकोनॉमिक ग्रोथ रेट नेगेटिव में गिर गया है। और पाकिस्तान की ग्रोथ रेट अफ़गानिस्तान और बांग्लादेश से भी पीछे हो तो ये शर्मनाक बात है। पाकिस्तान की जो इन्फ्लेशन की शरह है वो अफ़गानिस्तान और बांग्लादेश से ज़्यादा हो, वो पूरी रीजन में ज़्यादा हो, और हमारा वज़ीर आज़म कहें कि पाकिस्तान की मीशत से सिमत पे चल रहा है, तो वो आपको दो चीज़ें की बात इट एक्सप्लेन्स 2 पॉइंट्स टू यू। वन के इनका पूरा पॉलिसी ना सिर्फ फेल है, इस वक्त जो बोझ अवाम उठा रहे हैं वो उनकी नालायकी की वजह से है, मगर साथ साथ उनको कोई इल्म ही नहीं है, उनको पता ही नहीं है कि आम आदमी किन मुश्किलात का सामना कर रहे हैं इस वक्त। हम उसी कराची में बैठे हैं जहां इस महंगाई की तूफ़ान में, इस मुआशी सूरत हाल में उन्होंने हाल ही में हमारा जो स्टील मिल के 10,000 ख़ानदान को बेरोज़गार कर दिया है। उनके ना कोई सुनने वाला है, ना कोई उनका मुश्किल वक्त में कोई सहूलत पहुंचाने को तैयार है। इस किस्म का जुल्म कब तक जारी रहेगा? जो सबसे लेटेस्ट खबर है, जो इन्होंने ऑर्डिनेंस निकाला है सिंध के हॉस्पिटल्स को ज़बरदस्ती ज़ब्त करना, जो कि अदालत की फ़ैसले की भी ख़िलाफ़ वर्जी है। इसलिए टेक ओवर करने से पहले उन्होंने सिंध हुकूमत के साथ तो ड्यूज़ का इशू तय करना था, अब तक नहीं हुआ है। इसके बावजूद उन्होंने वही नाकाम बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का ऑर्डिनेंस निकाले हैं NICVD के लिए, NICH के लिए, जिसकी वजह से पख्तूनख्वा और पंजाब का सेहत का निज़ाम बैठ चुका है। जहाँ से हम मुफ्त इलाज दिलवा रहे थे, मुफ्त दवाई पाकिस्तान के अवाम तक पहुँचा रहे थे, वहाँ से वो अब उन इलाज के लिए भी चार्ज करना चाहेंगे, उस दवाई के लिए भी चार्ज करना चाहेंगे। उन्हीं डॉक्टर्स को जिनको हमने ना सिर्फ रेगुलराइज किया मगर उनको लीडिंग जो सैलरी है वो उनके मेहनत के मुताबिक, उनके मेरिट के मुताबिक ज़्यादा दे रहे थे, उन पर भी कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। वो डॉक्टर्स कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉयज़ बन जाएंगे, उनको पेंशन से महरूम रखा चाहिए, और ये सिंध सेहत का सबसे बेहतरीन इदारा है। अब देखिए कि हर जगह पे, हर फोरम पे वो इस मुल्क के अवाम के साथ ज़्यादती कर रहे हैं। हम समझते हैं कि ये हम जुल्म बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। पाकिस्तान की गरीब अवाम क्यों इनकी नालायकी और नाअहली का बोझ उठाए? पाकिस्तान के अवाम क्यों इनके मुआशी पॉलिसीज़ की वजह से सफ़र करे जब ये हुक्मरान उनके ऊपर मुसलत हो चुके हैं? हम उस सूबे में बैठे हैं जो गैस पैदा करता है। हम पाकिस्तान के पूरे पाकिस्तान को गैस देते हैं, लेकिन आइन के मुताबिक हर
پورا پاکستان کے لیے جو آئین کہتا ہے کہ جہاں گیس پیدا ہوتا ہے ان کا سب سے پہلے حق ہوتا ہے، ان پہ صرف ان کا حق نہیں ہوتا ہے، پورا پاکستان کا گیس ہے، صرف سندھ کا گیس نہیں ہے، لیکن سب سے پہلے حق سندھ کے عوام کے پاس ہے، اور اگر ان کو اپنے حق سے محروم رکھا جا رہا ہے، ان کو منیمم جو ہمارا ڈیمانڈ کے مطابق جو ہمارا ضروریات ہے وہ پورا نہیں کیا جا رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہوگا کہ نہ صرف ہمارا انڈسٹریز تباہ ہو رہے ہیں، نہ صرف ہمارا عوام کو روزگار کی صورت حال میں نقصان پہنچایا جا رہا ہے، مگر ساتھ ساتھ ان کا چولہا نہیں چل رہے، وہ گھر میں کھانا نہیں پکا سکتے، اور یہ تقریباً پورا پاکستان کے حال ہے اس وقت۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ نے مطالبہ کیا ہے کہ ہمارا وزیر اعظم صاحب کو مستعفی ہونا چاہیے، استعفیٰ دینا چاہیے، خود بخود اپنا کرسی سے ہٹنا چاہیے، ناجائز وزیر اعظم ہے، اور اس ناجائز وزیر اعظم کی حکومت کی وجہ سے عوام تکلیف میں ہے، اس ناجائز حکمران کی وجہ سے، اس ناجائز وزیر اعظم کی وجہ سے پورا کا پورا پاکستان کا بلیک آؤٹ ہو جاتا ہے، پتہ ہی نہیں چلتا کہ کیوں ہوا، کیسے ہوا۔ یہ تو نہ صرف ہر پاکستانی کے لیے ایک مشکل وقت تھا، ایک پریشانی کے وقت تھا، تکلیف کا وقت تھا، مگر ہمارا نیشنل سیکیورٹی کے لحاظ سے ایک بہت بڑا سوال یہ نشان ہے کہ پورا پاکستان کا بجلی چلا جاتا ہے ایک وقت میں، اور آج تک یہ نااہل حکومت ہمیں جواب نہیں دے سکتا کہ یہ کیوں ہوا۔ یہ حکومت ہر سیکٹر کو تباہ کر رہا ہے۔ اب پی آئی اے کو اٹھا کے دیکھیں، پہلے وہ جعلی ڈگری کا جعلی الزام لگا کے پورا پی آئی اے کو بٹھا دیا، اب بھی دن بدن کسی نہ کسی ملک سے ان کا مس مینجمنٹ کی وجہ سے، اس حکومت کی نالائکی کی وجہ سے ہمارے اوپر بین ہوتا جا رہا ہے۔ اور آج ہی جو ملیشیا میں شاید پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز کا ہوائی جہاز کو امپاؤنڈ کیا گیا، اس لیے آپ لیس نہیں پے کر رہا تھے، وہ آپ کو دکھاتا ہے کہ آپ معاشی سطح پہ دیکھیں، آپ اپنے اندرونی ایشوز کو اٹھا کے دیکھیں، آپ اپنا انٹریکشنز دوسرے محلے کے ساتھ اٹھا کے دیکھیں۔ پاکستان جہاں کھڑا ہے اتنے برے سچویشن میں، ہم اپنا تاریخ میں ایسے موقف پہ نہیں کھڑے تھے۔ ہم حکومت آج کل جہاں بھی پی ڈی ایم کا جلسہ ہوتا ہے وہ کووڈ کا ذکر کرتے ہیں، لیکن کووڈ کا مقابلہ کرنے کے لیے آج بھی کوئی قدم اٹھانے کے لیے تیار نہیں، جو بھی پاکستان کے عوام کی قربانی کی وجہ سے، خاص طور پہ اس صوبے سے سب سے پہلے مگر پھر پورا ملک کے پاکستان کے عوام نے، جب انہوں نے پوری دنیا میں سب سے جلدی اور اتنا کم افیکٹیز کے ساتھ وہ پورا لاک ڈاؤن کر دیا ہے، جس کی وجہ سے پاکستان کو الحمدللہ ہمارے عوام کی قربانی کی وجہ سے اتنا نقصان نہیں ہوا، ہم وہ پورا گراؤنڈ جو ہے لوز کر رہے ہیں۔ اس لیے پاکستان نے آج تک جو ایک ہی حل ہے اس مشکل صورتحال میں، ویکسین ہی وہ طریقہ ہے جو کہ ہم اس مشکل صورتحال میں نکل جائے گا۔ اور جہاں آپ اپنا قربانیوں کی وجہ سے اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے ریجن میں آگے تھے، اب ویکسین کی وجہ سے آپ ریجن میں پیچھے ہوتے جائیں گے۔ اس لیے پاکستان نے اپنا امپورٹ کی تو بندوبست کی ہی نہیں، مگر چاہے وہ بھارت ہو، چاہے وہ بنگلہ دیش ہو، چاہے وہ ویسٹرن ممالک کے کنٹریز ہو، وہ اپنا ویکسینیشنز کا منصوبے پر تیزی سے آگے بڑھتے جا رہے ہیں۔ ہم تو جنوری میں ایکسپیکٹ کر رہے تھے، سندھ حکومت جنوری میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ ہم اپنا اس پروگرام کو رول آؤٹ کر سکیں گے۔ ہمیں کہا گیا تھا کہ جنوری تک آپ اپنا تیاری کریں تاکہ اس ویکسینیشن کا جو ہم منصوبہ جو طریقہ کار ہے وہ ہم شروع کر سکتے ہیں۔ اس پہ ہم نے اپنا تیاری، جو اپنا فرنٹ لائن ورکرز ہے، سب سے ونربل اور سب سے امپورٹنٹ جنہوں نے ہمیں کور کرنا ہے، وہ سب تیار کر لیا، سب دفتریں جو بھی میکنزم ہونا تھا، لیکن اب تک ویکسین پہنچا ہی نہیں ہے۔ اور ابھی ہمیں جو اندازہ ہو رہا ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں بہت ہی انتظار کرنا پڑے گا، اور یہ دو وجہ سے نقصان دہ ہیں۔ یہ اس لیے بھی نقصان دہ ہے کہ جتنا جلدی آپ یہ کام کریں اتنا ہی جلدی آپ اپنے عوام سے ان مشکلات سے نکال سکتے ہو، لیکن ساتھ ساتھ یہ اس لیے بھی ناانصافی ہے کہ ہم انصاف
के तकाज़े में ये वैक्सीन ड्राइव फिर नहीं कर रही हैं। हुकूमत सिर्फ़ और सिर्फ जिस तरीके से कर रहे हैं वो प्राइवेट सेक्टर को प्रेफरेंस देंगे, प्राइवेट सेक्टर को पूरा आज़ादी होगा। प्राइवेट सेक्टर सबसे पहले ये वैक्सीन का बंदोबस्त करेगा, जिसके पास पैसा है वो वैक्सीन लगाएगा। और जो तरीक़ाकार होना चाहिए कि सबसे पहले हुकूमत ने प्रोक्योर किया हो, हुकूमत ने अपने फ्रंट लाइन वर्कर्स को, अपने सबसे वीकेस्ट को कवर कर दिया हो, और फिर ऑब्वियसली पहले प्राइवेट सेक्टर अपना काम करे। वैसे अब नहीं होगा। तो जहाँ जहाँ हम देखें, चाहे वो हमारा मुआशी सूरत हाल हो, चाहे वो हमारा सेहत का जो मुश्किलात है उस लेवल पे हो, हमारा हुकूमत नाकाम रहा है। हमारा हुकूमत की वजह से हम मुश्किलात का सामना कर रहे हैं, और यही वजह है कि हम मुतालबा करते हैं कि उनको मुस्ताफ़ी होना चाहिए। इनके जो इनके कंट्रोवर्सीज़ हैं, जो उनके केसेस है, वो भी सब आपके सामने हैं। हम जानते हैं कि दुनिया का जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल है वो भी कहता है कि पाकिस्तान की करप्ट तरीन हुकूमत तरीके इंसाफ का हुकूमत रहा है, कि तरीके इंसाफ की हुकूमत के दौरान चाहे वो बिलियन ट्रीज़ का सुनामी का स्कैंडल हो, चाहे वो BRT का मंसूबा का स्कैंडल हो, चाहे वो फॉरेन फंडिंग केस का जो आज तक कोई जवाब नहीं मिला है, जिस पे संगीन इल्ज़ामात लगे हैं कि PTI फॉरेन स्पॉन्सर्ड एक जमात है, उनके अपना मेंबर ये ने इस इल्ज़ाम को सामने रखा। लेकिन अफसोस के साथ चाहे वो अदालत हो, चाहे वो इलेक्शन कमीशन हो, अवाम के सामने हक़ाइक़ आज तक नहीं पहुँचे हैं। और यही वजह है कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट 19 जनवरी को इंशाअल्लाह ताला इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज भी करेगा और मुतालबा करेगा कि इस केस को कंक्लूजन की तरफ लेकर जाए, और जो ये सारे इश्यूज़ हैं, ये सारे इल्ज़ामात जो हैं वो पाकिस्तान के अवाम के सामने लाया जाए। हमें बताया जाए कि ये कौन से ममालिक से कौन से लोग थे जिन्होंने इतना ज़्यादा पैसा PTI को दिया है। अगर कोई भारत का शहरी या कोई इज़राइल की शहरी कोई पाकिस्तान की जमात को फंडिंग कर रहा हो तो कोई वजह होगा कि इन्होंने ये फंडिंग की। हम सब का, पाकिस्तान का अवाम का मुतालबा होगा कि ये कौन लोग थे, इन्होंने PTI को क्यों पैसे दिए, और क्या जब से PTI हुकूमत में आए हैं इन्होंने इन लोगों को कोई फ़ायदा पहुंचाया है या नहीं। मैं समझता हूं कि ये हमारा जो भी हुकूमत में होता, अगर इतना संगीन इल्ज़ाम इतना सीनियर बंदा की तरफ से सबूत के साथ आ रहा होता, तो अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी के जो मुतालबात है उसके मुताबिक ये हकीकत पाकिस्तान के अवाम के सामने अब तक रखा जाना चाहिए था। तो एक बार फिर इंशाअल्लाह ताला हम 19 जनवरी को इलेक्शन कमीशन के सामने ये मुतालबात सामने रखेंगे, और उम्मीद है कि माजी की तरह हमें मायूस नहीं किया जाएगा। PDM का इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज हो रहा है, उसमें क्या आप शरीक होंगे? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज़ोर और शोर से PDM के प्रोटेस्ट में शिरकत करेंगे, और जगह जगह से ऑब्वियसली पूरा ज़ोर हमारा पार्लियामेंटेरियंस, हमारा कारकुन वहाँ भी जमा होंगे। मगर इंशाअल्लाह ताला मैं अपने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के थ्रू और मुख्तलिफ तरीके के तकरीरें के थ्रू इस इशू को भी ख़ुद उजागर करूँगा। चेयरमैन साहब, मेरा सवाल आपसे ये है कि आप बारहा अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो है भरपूर जो तरीक चल रही है उसका साथ देने की बातें कर रहे हैं, मगर साथ साथ जो है वो मनफी खबरें भी चलाई जा रही हैं कि पीपल्स पार्टी जो है वो बैकडोर चैनल से जो अलग से मुज़ाकरात कर रही है हुकूमत से, इनमें क्या सदाकत है, थोड़ा इस बारे में बताएं। एक तो हमेशा की तरह हम ना सिर्फ इनकार करते हैं, मज़ामत करते हैं, आप ख़ुद मान रहे हो कि ये मनफी ख़बरें हैं, और अगर मनफी ख़बरें में कोई हकीकत होता तो वो भी आपके सामने होता, वो भी आपके सामने होता जैसे दूसरों की तरह आपके सामने है। तो ऐसा कोई बात नहीं है। ये बता दें कि
मुर्तज़ा वहाब भी कई मरतबा अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कोट कर चुके हैं, आइन के आर्टिकल 158 का जिक्र करते हैं कि सूबे का सुई गैस पे पहला हक है। जब आईनी जवाब भी आपके पास मौजूद है तो सुई गैस के मामले पर आप अदालतों से रजू क्यों नहीं करते? कभी जजायर का मसला, कभी अस्पतालों का मसला, तो इन सब चीज़ों से मुस्तकिल तौर पे आप कोई किसी फोरम पे क्यों नहीं बात करते? एक तो हम समझते हैं कि हम हर फोरम पे बात करते हैं, जहाँ तक हॉस्पिटल का मसला है वो तो कोर्ट में ही था और कोर्ट का रोल भी आपके सामने था और फिर उसी कोर्ट का फैसला में हम रिव्यू में भी है। जहाँ तक ये आइन में लिखा है ये तो बिल्कुल साफ और शफाफ लिखा है। ये ना सिर्फ हमारा मसला है मगर बलूचिस्तान का भी मसला है, दूसरे जगह का भी मसला है और मैं समझता हूँ हर फोरम को हमें इस्तेमाल करना चाहिए। जैसे हमने सेनेट को भी इस्तेमाल किया है, नेशनल असम्बली को भी इस्तेमाल किया है, प्रोविंशियल असम्बली को भी इस्तेमाल किया है। अगर अदालत में इंसाफ का उम्मीद है तो फिर ज़रूर अदालत का दरवाज़ा को खटखटाना चाहिए। दावा किया है, बल्कि ये इतना कहा है कि जो जजायर का मामला है, जो अस्पतालों का मामला है, वो सिंध हुकूमत और हम मिल बैठ के मसला हल करेंगे। क्या आप ये चाहते हैं कि मिल बैठ के उनके साथ मुज़ाकरात किए जाए मामले पर, जजायर के? मैं समझता हूँ कि वज़ीर आला साहब बड़ा मुश्किल सूरत हाल में इसके बावजूद कि हमें अपना NFC अवार्ड की हक नहीं मिलता, अपना फेडरल ट्रांसफर्स का शेयर नहीं दिया जाता, हमारा गैस का हक नहीं दिया जाता, हमारा जजायर से लेके हॉस्पिटल तक हमसे छीना चाहता है, लेकिन अपने अवाम के मसाइल हल करने के लिए इस किस्म के लोगों के साथ बैठने को भी तैयार है, बात करने को भी तैयार है। और मैं ख्वाहिशमंद हूँ कि इस बैठने से, इस मिलने से कुछ नतीजा निकलेगा। अनफॉर्चुनेटली चाहे वो हॉस्पिटल की इशू हो, चाहे वो जजायर की इशू हो, मैं समझता हूँ कि वफाकी हुकूमत जैसे हर वादा धोखा निकला है, ये भी धोखा है। वो इसलिए कि हम ना जजायर पे ना हॉस्पिटल पे आज से बात कर रहे हैं, आपके थ्रू, इन पर्सन, पार्लियामान के थ्रू जगह जगह हम इन इश्यूज़ को उठा रहे हैं। हमने मुतालबा किया था कि वो जो अनकॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्डिनेंस है जज़ाहिर के ऊपर वो वापस लिया जाए। वो हमारे अवाम के इस धरती पे ढाका था, गैर आईनी था, अब खुद ब खुद ख़त्म तो हो गया है, अब उनको मजबूरन आपसे बात करना पड़ेगा। इसलिए वो फिर से वो ऑर्डिनेंस नहीं निकाल सकते, रिपीट ऑर्डिनेंस इलीगल है। अगर काम कर चलना है तो लेजिस्लेशन होना पड़ेगा, अगर कॉन्स्टिट्यूशनल लेजिस्लेशन होना पड़ेगा तो एक्चुअली यहाँ से होना पड़ेगा, वफाक का काम ही नहीं। हम समझते हैं कि अगर इनका नीयत साफ है तो इनका जो स्टेटेड प्रपोजल है उनको ये भूलना चाहिए। ये जो जिस तरीके से इस्लामाबाद से हमारा जज़ायर को चलाना चाहिए इसको भूलना चाहिए और उनको एक कमेटी या एक तरीका निकालना चाहिए जिससे हम अपने माहीगीरों से, अपना सिविल सोसाइटी से, अपना वहाँ के मुकामी अवाम से आप इंगेज करें, देखें वो चाहते क्या है। अगर वो इनकार करते हैं तो हम किसी को इजाज़त नहीं देंगे कि वो एक ईंट भी उन जज़ायर पे लगाएं। जहाँ तक हॉस्पिटल्स की बात है, उन्होंने कोर्ट पे भी गलत फैक्ट्स सामने लेकर आए हैं। उन्होंने अपने कैबिनेट के थ्रू कह चुके हैं कि हम नहीं चाहते हैं ये हॉस्पिटल्स, फिर भी ये नोटिफिकेशन निकल जाता है। कोर्ट के मुताबिक आपने जो पैसा देना है, अगर आपने ये कदम उठाना है, वो बात भी शुरू ही नहीं हुआ। मैं समझता हूँ कि ये बात करने जानते हैं, काम करने नहीं चाहते हैं। मैं समझता हूँ कि ये जो 700 बिलियन सिंध हुकूमत का वैसे ही चल रहे थे मंसूबे, अगर इससे उनमें कोई लॉजिस्टिक्स में बेहतरी आता है तो अच्छी बात है, लेकिन हर मुलाकात में और हर मौक़िफ़ पे CM सिंध ज़रूर याद दिलवाता होगा इनको कि ये जो बहुत कम पैसा, कम स्कीम्स है ज़रूरियात के मुताबिक। जब वर्ल्ड बैंक कहता है कि कराची को $10 बिलियन की ज़रूरत है, जब आप जानते हो कि उनका शेयर
چلیے $10 بلین ضرورت ہے, ان کا شیئر آپ سے جو آپ دیتے ہیں اس سے زیادہ ہے, تو پھر ہم بڑے اس نالا کو صاف کرنے کے لیے ملتے رہے اور انشاءاللہ نالا بھی صاف ہو جائے گا. لیکن ہم نے کراچی اور پورا صوبہ کا مسائل حل کرنا ہے. نہ سندھ حکومت نہ وفاقی حکومت صرف ایک شہر کے ہم ذمہ دار نہیں ہیں, ہم اس پورا صوبہ کے اور اس پورے ملک کے ذمہ دار ہیں. اور جب تک آپ آئین کے مطابق اور انصاف کے مطابق اپنا ریسورسز کی ڈسٹریبیوشن نہیں کریں گے تب تک نہ کراچی بنے گا نہ نواب شاہ بنے گا. بعض لوگ کہتے ہیں کہ موجودہ حکومت کے ہوتے ہوئے ملک کو دشمن کی ضرورت نہیں ہے, یہ بعض لوگ کہتے ہیں, آپ بھی کہتے ہیں. آپ اس حکومت کو گھر بھیجنے کے لیے جلسے جلوس بھی کر رہے ہیں, دھرنے بھی جاری ہیں, اور کیا یہ آپشن کب استعمال کریں گے؟ پارلیمان میں آپ اس حکومت کے خلاف عدم اعتماد کب لائیں گے؟ کیونکہ یہ بھی ایک آئینی طریقہ ہے. یہی طریقہ ہے نا الٹیمیٹلی. ہم تو کوئی اینرکسٹ نہیں ہیں, ہم غیر جمہوری قوت تو نہیں ہے جو کوئی غیر جمہوری طاقت دکھا کے یا کسی کو زور سے یا کسی غیر آئینی طریقے سے ہٹانا چاہیں گے. اگر آپ آئینی اور جمہوری طریقے کے بات کریں تو پھر چاہے وہ پارلیمان ہو یا عدالت ہو, وہ کسی قانون کے تحت ہم چاہیں گے کہ ہم وزیر اعظم کو ہٹائیں. اور اس ہی بات پہ انشاءاللہ تعالی ہم پی ڈی ایم کو قیادت کو ایک پیج پہ لے کر آئیں گے. اور یہی طریقہ ہے, یہی جمہوری پارلیمانی اور آئینی طریقہ ہے اس حکومت کو ختم کرنے کے لیے. اور اس کو کامیاب بنانے کے لیے ہم نے اسٹیبلشمنٹ کا جو رول ہے سیاست میں, حکومتوں قائم کرنے میں اور ان حکومتوں کو چلانے میں, وہ ختم کرنا پڑے گا. ہم یہ کام کریں, پارلیمان میں قدم اٹھائے, اور انشاءاللہ تعالی ہم کامیاب بھی ہوں گے. جب سے وزیر اعظم صاحب آئے ہیں, ہر اپنی اسپیچ میں ہر تقریر میں یہ کہتے ہیں کہ میں NRO نہیں دوں گا. آپ NRO کے بارے میں نا مجھ سے نہ پوچھے, ان سے پوچھے جن سے میاں عمران خان صاحب نے, وزیر اعظم صاحب نے ابھی تک 2 سال میں جن کو انہوں نے NRO دیا ہے نا, ان سے آپ پوچھے NRO کے بارے میں. آپ آٹا چوروں سے پوچھے, آپ چینی چوروں سے پوچھے, ان سب سے پوچھے جو اس حکومت میں بڑے بڑے کرپشن کا سکینڈلز کا سامنا کرتے ہوئے کے باوجود ان کا کچھ نہیں پوچھا گیا. آج تک آپ کے سامنے نہ چینی کمیشن کا رپورٹ آیا ہے, اس بلیک آؤٹ کا بھی کوئی کمیٹی ہی بنے گا اور پھر ہم بھول ہی جائیں گے. ہم سمجھتے ہیں کہ اس ملک میں تب تک انصاف نہیں ہوگا, تب تک اکاؤنٹیبلٹی کا صحیح نظام نہیں ہوگا, جب تک سب کے لیے ایک نظام نہیں ہوگا. آپ نے دیکھا ہوگا ریسنٹلی بھی جو ہیومن رائٹس واچ کا رپورٹ پاکستان کے بارے میں نکلا ہے, وہ جو سالانہ رپورٹ آتا ہے, اس پہ بھی پاکستان میں جو پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیسز اور پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا سلوک, خاص طور پہ PMLN اور پاکستان پیپلز پارٹی کا ذکر کیا گیا ہے, وہ نظام چل رہا ہے اس ملک میں. اور جہاں ہم انہی ہیومن رائٹس کے رپورٹس کو جب وہ کشمیر کے ذکر کرتے ہیں تو ہم ہر فورم پہ ان کا استعمال کرتے ہیں, تو جب وہ ہمارے اپنے ہاں پاکستان کے لیے کچھ کہتے ہیں اس کو بھی اتنا ہی سیریسلی ہمیں لینا چاہیے. سے متعلق جو ہے حکومت جو الزام لگا رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی سے, الیکشن کمیشن نے 12 جو ریکارڈ مانگا ہے پیپلز پارٹی نہیں دے رہی. دوسرا, سینٹ کے انتخابات کی پیپلز پارٹی کی تیاری کیسی ہے؟ ایک جہاں تک فارن فنڈنگ کی کیس ہے, ہم بالکل قانون کے مطابق چل رہے ہیں. یہ الزام ہمارا مخالف نے ہم پر لگایا, کسی جہاں تک میرا علم ہے کسی دوسری 3 پیس PPP کا نام کا کوئی کمپنی کو دکھا کے یہ کہ پیپلز پارٹی کا, پیپلز پارٹی سے نہ کوئی اس کا کوئی تعلق ہے, نہ ہی پیپلز پارٹی کے اوپر کوئی ایسے کیس ہے یا ثبوت ہے جس پہ ہم جواب دینے پہ کوئی مشکلات کا
सामना करे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हर जगह सामने करने को तैयार है, लेकिन इस बात पे ज़रूर जोर देंगे कि जो केस पीटीआई का अपना चीफ एग्जीक्यूटिव बुनियादी फाउंडिंग मेंबर ने जो पीटीआई के खिलाफ सबूतों के खिलाफ बैंक अकाउंट्स के सबूतों के साथ, बैंक अकाउंट्स के साथ, डोनेशंस के साथ, इल्ज़ामात के साथ इतने सालों से ईसीपी में जमा किया है, उनको उस केस का तो फैसला सुनाए, फिर आप दूसरा केसेस को ज़रूर आप उस पर भी कोशिश करें। जहाँ तक सेनेट के इलेक्शंस हैं, इंशाल्लाह ताला हम बहुत अच्छा रिजल्ट्स देंगे। हम समझते हैं कि हुकूमत फिर भी लगा हुआ है इस इलेक्शन में किसी न किसी तरीके से धांधली करने के लिए। वो सारे अपना अमीर तरीन ATMs को भी इस्तेमाल करना चाहेंगे, और वो जो उनका घबराहट पूरा मुल्क के सामने है, उन्होंने जिस तरीके से शो ऑफ हैंड्स की धांधली करने की कोशिश कर रहे हैं इलेक्शंस में, वो फिर से एक इलेक्शन से पहले एक अदारा को मुतनाज़ा बनाना चाहते हैं। पिछले इलेक्शन में साकिब निसार का सुप्रीम कोर्ट को बहुत मुतनाज़ा बनाया गया 2018 के इलेक्शंस में, बिकॉज ऑफ उनका जो रोल था उस इलेक्शंस में। अब सेनेट के इलेक्शन से पहले ऐसे कोई चीज़ सुप्रीम कोर्ट में फेंका है जिसका ना सरो पैर है, आइन के मुताबिक, कानून का मुताबिक होना ही नहीं चाहिए। इस तरीके से आपने अगर शो ऑफ हैंड्स या ओपन वोटिंग करना है, हम तो चाहते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चाहता है कि हम कोई इस किस्म का ट्रांसपेरेंट मैकेनिज्म लेकर आए जिससे हम जो करप्शन का पोर्शन है उसको कवर कर सके, मगर हम चाहेंगे कि वो जमहूरी और कानूनी तरीके से हो जाए, और कोई अदालत का इसमें ना रोल है। और मैं उम्मीद रखता हूँ कि अदालत का यही फैसला आएगा कि ये तो पार्लियामान जाने और पार्लियामेंटेरियंस जाने, इसमें तो अदालत का कोई रोल ही नहीं है। जब पार्लियामान बैठेगा तो पार्लियामान को सोच समझ के कदम उठाना पड़ेगा। सीक्रेट बैलेट का तहफ़्फ़ुज़ भी दिलवाने का, आपका जो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन का वोट होता है सेनेट में, अगर आप शो ऑफ हैंड्स या ओपन बैलेट करेंगे तो बड़ों जमातों के लिए पीटीआई हो गया, नून लीग हो गया, पीपल्स पार्टी के लिए तो फ़ायदेमंद है, मगर जो छोटे जमात हैं, जो शायद एक दो सीट्स ले सकते हैं किसी भी सूबाई असेंबली में, वो कोई कौम परस्त हो गया, वो बलूचिस्तान के हज़ारा हो गया, कम्युनिटी हो गया, उनका एक ही सीट निकलता है, वो तो ख्वाब देख सकते हैं कि हमें सेकंड प्रेफरेंस में रिप्रेजेंटेशन मिलेगा सेनेट में, हाउस ऑफ द फेडरेशन में। और इनका इस कदम से वो अपने लिए एक इलेक्शन में, इसलिए वो अपने MNAs और MPAs पे एतमाद नहीं करते, एक इलेक्शन में वो जल्दबाजी से अपने लिए धांधली करना चाहते हैं जिससे छोटे सूबे को और छोटे जमातों को सबसे ज़्यादा नुकसान होगा। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इनको किसी तरीके से, ना चोर दरवाज़ों से, ना किसी और इदारा को बदनाम करके, इस्तेमाल करके अपने लिए शॉर्ट टर्म फ़ायदा पहुंचाना चाहेंगे। हाँ, जमहूरियत का फ़ायदा के लिए, चार्टर डेमोक्रेसी को हासिल करने के लिए हम सब के साथ मिलने को तैयार है जो चार्टर डेमोक्रेसी के पॉइंट्स पे आने को तैयार है। साहब ये फरमाएगा कि मर्दमशुमारी का मामला जो है वो सिंध और खुसूसन कराची के लोगों के लिए परेशानी का सबब बना हुआ है। आपकी हुकूमत ने भी इस पर और आपने भी एहतजाज किया था, लेकिन ऑन ग्राउंड जो एहतजाज करते हुए नजर आ रहे हैं वो PSP और जमात इस्लामी नजर आ रहे हैं। मुझे तो PSP और जमात इस्लामी नज़र ही नहीं आते, कराची में आपको नज़र आएंगे। और जहाँ तक सेंसस की बात है, इनको तो होश ही नहीं आया, चाहे वो MQM हो, क्या वो PSP हो, चाहे वो जमात इस्लामी, उनको पता ही नहीं था। हम तो आज से नहीं, नून लीग के दौर से एहतजाज कर रहे हैं कि फाटा से लेके कराची तक नाइंसाफ़ी हुआ है, सिर्फ एक शहर के साथ नहीं। हमारा एविडेंस है, हमारा सबूत है, जो हम जगह जगह इसको ना सिर्फ उठा रहे हैं, हमने हुकूमत के साथ तय किया था कि जहां हम इलेक्शंस को डिले नहीं करना चाहते हैं और इंटरम बेसिस पे इलेक्शन के लिए इस सेंसस को मानते हैं, वहां 10% इनको रीचेक करना चाहिए था, जो कि नहीं हुआ। और आज भी ये गलत और नाजायज़ जो सेंसस है,
جو میں سمجھتا ہوں 2018 کے دھاندلی میں بھی استعمال کیا گیا، جس کی وجہ سے بہت سے صوبے کو اپنا صحیح حق سے محروم رکھا جائے گا. انفارچونیٹلی کراچی کا سو کال جماعت کی موجودگی میں اس کیبنٹ نے اپروو کر دیا. اب ہم ان جماعتوں سے بھی رابطہ کر رہے ہیں جو اتحادی ہیں مگر کہنے کی حد تک اس سینسس کے خلاف ہے. سارے سٹیک ہولڈرز سے رابطے میں ہیں. پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ بھی یہ اس ایشو کو اٹھا رہے ہیں اور کوشش ہے کہ ہم اس کا کوئی حل نکالیں. اس لیے یہ مسلسل ایک ناانصافی ہوتا ہے، ایک ظلم ہوتا ہے جب آپ کا گنتی صحیح نہیں ہوتا، آپ کا پروپورشنل، آپ کا ریپرزنٹیشن صحیح نہیں ہوتا. ویسے ہی آپ کو جو قانون میں اور آئین میں ملنا چاہیے وہ نہیں دیا جا رہا ہے. جب آپ کا انڈر ریپرزنٹیشن ہوگا تو وہ ڈبل انسلٹ ہوگا. سوری آپ ریپیٹ کریں. جی جیسے آپ نے کہا کہ موجودہ حکومت نے مہنگائی کے پہاڑ توڑے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے اور بالکل سچ بات ہے. لیکن دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں گراف فروشی اس شہر کے اندر انتہائی عروج پر ہے، حکومتی ریٹ کو چیلنج کیا جاتا ہے. اس حوالے سے آپ کیا اقدامات کریں گے؟ دودھ کے ریٹ 120 روپے کلو فروخت ہوتا ہے چڑھا کرنے کے لیے، گوشت ہے، ہر چیز ہے. اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ پورا ملک میں حکومت نے جس قسم کا بحران کا سلسلہ پیدا کر لیا ہے. جب آٹا کا بحران ہوگا اور چینی کا بحران ہوگا تو جگہ جگہ شہر میں اس کا نتیجہ آپ کے سامنے ہے. وہ اپنے فالس پلاننگ کی وجہ سے عام آدمی کو نقصان کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور وہ تو ہمارا معیشت کے لیے تیاری ہی نہیں کرتے. اب ہمارا زرعی ملک ہے، زراعت کا نظام پہ ہم چلتے ہیں، جہاں آپ خود ٹماٹر پیدا کر رہے ہو، جہاں آپ خود پیاز پیدا کرتے ہو، وہاں اگر آپ امپورٹ کریں گے اور اپنا ہی فارمرز کو انڈر کٹ کریں گے تو ڈبل نقصان ہوگا آپ کے معیشت پہ. اور جہاں تک مہنگائی کی بات ہے، وہ اگر سمجھتے ہیں کہ سندھ حکومت اسلام آباد کی مہنگائی کا ذمہ دار ہے، اگر وہ سمجھتے ہیں کہ سندھ حکومت پختونخوا کا مہنگائی کا ذمہ دار ہے، وہ تو ان کی مرضی. لیکن پاکستان کی عوام کو پتہ ہے کہ اگر پاکستان وہ واحد ملک ہے جن کا مہنگائی کا شرح، مہنگائی کا ریٹ ان کا ارد گرد ہر ملک سے آگے ہیں، بنگلہ دیش سے بھی آگے ہیں، اور افغانستان جیسے جگہ جہاں جنگ ہو رہا ہے ان سے بھی زیادہ ہمارا مہنگائی ہے. جو سب سے ریسنٹ سروے ہوا ہے پاکستان میں غذائی قلت کے مطابق، فوڈ انسیکیورٹی کا جو مسئلہ ہے وہ تقریباً 50% 50% پاکستان کے جو ہاؤس ہولڈز 50% کے جو پاکستان کے ہاؤس ہولڈز ہے وہ غذائی قلت کا شکار ہے آج. اب ان کا سروے کے مطابق 50% آف پاکستانی ہاؤس ہولڈز ہیو ایدر یا انہوں نے اپنے کنزمپشن میں، اپنا کھانے پینے میں جو وہ خرید کرتے ہیں اس کو آدھا کر دیا ہے، کوانٹٹی کو کم کیا ہے، یا کوالٹی کو کم کیا ہے. یہ صورتحال ہے جو پاکستان کا عام آدمی ان کا نالائکی کی وجہ سے، ان کا نااہلی کی وجہ سے صرف اور صرف، ورنہ پاکستان میں نہ صرف اتنا پوٹینشل ہے، ہم ایسے پوزیشن تھے کہ ہم اس پورا صورتحال میں اگر ہم اپنا کمزور تر طبقہ کا خیال رکھتے، مظلوم طبقہ کا، مزدور طبقہ کا، سفید پوش طبقہ کی طرف دیکھتے، ان کو سنبھالتے، نہ کہ کنسٹرکشن انڈسٹری کو ہم نے ایک اور ایمنسٹی پیکج دینا ہے، انڈسٹری کو ہم نے پھر سے بیل آؤٹ کرنا ہے، ہمارا بینکرز کو، ہمارا اسٹاک بروکرز کو ہمیں فائدہ پہنچانا ہے. اگر ہم ان بڑے بڑے جو امیر ترین لوگ ہر دور میں رہتے ہیں ان کا خیال رکھنے کے بجائے اس مشکل صورتحال میں اب سب سے زیادہ حکومت کا ساتھ اور سہولت ان لوگوں کو پہنچاتے جو سب سے زیادہ بوجھ اٹھا رہے ہیں، تو پھر ہم اس مشکل صورتحال کا سامنا نہیں کر رہے ہوتے. اور ہم صرف اس لیے کر رہے ہیں کہ پورا پاکستان کو یہ 2 سال کا ایکسپیریمنٹ کو برداشت کرنا پڑا.
صرف اس لیے کر رہے ہیں کہ ایک ایسا آدمی جن کے پاس نہ میجورٹی ہے، نہ ووٹس ہے، نہ حق ہے وزیر اعظم کی کرسی پر بیٹھنا، وہ بیٹھ رہا ہے، وہ ایکسپیریمنٹ کر رہا ہے، وہ 2 سال بعد بھی ٹریننگ پر ہے، وہ ٹریننگ موڈ میں IMF جیسے ادارے کے ساتھ نیگوشیشنز کر رہے ہیں، وہ ٹریننگ موڈ میں خود ہے، اور ٹریننگ موڈ کا وزیر اعلیٰ پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ کے لیے لگا دیا ہے۔ ہر چیز کو وہ سمجھتا ہے کہ اپنے ادارے سنبھال سکتے، جبکہ وہ ادارے کے کام ہی نہیں ہے، کچھ نہ کچھ کام تو وہ وزیر اعظم خود کرنا پڑے گا، اپنے وزیروں کو کرنا پڑے گا، تب تک پاکستان کے عوام یہ مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں۔ تھینک یو بھائی، تھینک یو۔